Assalamu alaikum everyone, you are watching my YouTube channel and Dr. Duresh Ewar is here. Today is 16th of September और मैं आपको बताऊंगी कि साइंटिफिक रिसर्चेस में आखिर 16 सितंबर की क्या अहमियत है। 16 सितंबर को इंटरनेशनल ओजोन प्रिजर्वेशन डे के हवाले से मनाया जाता है। अब 16 सितंबर को सेलिब्रेट करने के पीछे जो मकासद है वो मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। वो ये कि यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली ने 28 मुल्कों के साथ मिलके एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इंट्रोड्यूस करवाया और उस पर साइन किए गए 28 ममालिक के तमाम सरबराहान ने और रिसर्चर्स ने और साइंटिस्ट ने उस प्रोटोकॉल को साइन किया, और जिसका मकसद ये था कि ऐसे इक़दामात किए जाएं ताकि ग्लोबली ऐसी प्रोडक्ट्स या ऐसी सब्सटेंसेस जो कि ओजोन लेयर को ख़त्म करती हैं या उसको डैमेज करने में रिस्पॉन्सिबल हैं, उनकी प्रोडक्शन को कंट्रोल किया जाए और उनकी कंजम्पशन को भी कंट्रोल किया जाए। अब उससे पहले मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ कि आखिर ओजोन लेयर है क्या और ये क्यों इतनी इम्पॉर्टेंट है कि पूरी दुनिया में इस पे काम करने की ज़रूरत थी। अब हुआ कुछ यूँ था कि 1980s में साइंटिस्ट ने ये नोट किया कि अर्थ सरफेस पे, जो कि उसके नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल्स हैं, जो कि आउटर मोस्ट पोल्स हैं, उस पे उन्होंने नोट किया कि ओजोन लेयर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है या वहाँ पे ओजोन होल्स बन रहे हैं। अब ओजोन लेयर है क्या? ओजोन लेयर है जी अर्थ सरफेस जो है उसके 20 टू 30 किलोमीटर्स के दरमियान ये ओजोन एक लेयर है जो कि एक प्रोटेक्टिव शील्ड है। अब उससे ऊपर 60 किलोमीटर के अंदर अर्थ सरफेस से 60 किलोमीटर के अंदर एक एरिया बनता है जिसे कहते हैं स्ट्रैटोस्फीयर, ठीक है। अब उसके परे मज़ीद जब अर्थ से बाहर चले जाते हैं तो वहाँ से डिफरेंट रेडिएशंस, सोलर रेडिएशंस, यूवी रेडिएशंस आ रही होती हैं जो कि डायरेक्ट हमारी अर्थ सरफेस को डैमेज कर सकती हैं। अब अर्थ के डैमेज होने का मतलब है कि वहाँ पे जो इंसान हैं उनके लिए या इंसान के जो भी उनके फीड के रिसोर्सेज हैं वो भी डैमेज होंगे। तो ओजोन लेयर क्या कर रही है कि कुदरती तौर पे अल्लाह पाक ने एक ऐसी शील्ड लगाई हुई है जो कि इंसानियत को या इंसानियत जिस पर पल रही है उसकी खुराक या उसके और भी जितने भी रिसोर्सेज हैं उसके सर्वाइवर के लिए, उसके लिए ओजोन लेयर बहुत इंपॉर्टेंट। सो रिसर्चर्स ने बताया कि 1980s में ज़मीन के कुछ मुकामात पर ये ओजोन होल्स बनना शुरू हो गए थे। होल्स बनने का मकसद है कि वहाँ से रेडिएशंस आएंगी जो कि डायरेक्टली ज़मीन को और ज़मीन पर रहने वाली मखलूक को अफेक्ट कर सकती हैं। नेक्स्ट मैं उन तमाम केमिकल एजेंट्स आपसे शेयर कर लेती हूँ जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं कि ओजोन लेयर जो है आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही हैं उन केमिकल की वजह से, या ऐसे कौन से मैन मेड केमिकल कंपाउंड्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं कि हमारी ज़मीन के इर्द जो एक प्रोटेक्टिव शील्ड है जो कि ओजोन लेयर है उसको मुतासिर कर। उस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा धूप आ गई थी, मुझ पे आ रही थी, तो इस वजह से मैंने थोड़ी सी अपनी लोकेशन चेंज कर लिया है। नेक्स्ट कम टू द पॉइंट, वो ये कि मैं अब आपसे शेयर कर लेती हूँ तमाम केमिकल एजेंट्स जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं ओजोन लेयर डिप्लीशन में, या हमारी जो ओजोन लेयर जो एक प्रोटेक्टिव शील्ड है अर्थ के अराउंड उसको मुतासिर करते हुए तमाम ऐसे केमिकल एजेंट्स या मैन मेड गैशियस कंपाउंड्स या मैन मेड केमिकल्स जो हैं वो मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। उसमें आ जाती जी, साइंटिस्ट कहते हैं कि हैलोन फैमिली के तमाम मेंबर्स जो है, एक केमिकल फैमिली है उसके तमाम मेंबर जो हैं वो ओजोन लेयर को मुतासिर कर रहे होते हैं। उसमें आ जाती है जी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन, जो तो जिनका तो ताल्लुक़ ज़रा केमिस्ट्री से है तो वो इसको समझते होंगे, लेकिन मैं मज़ीद आपको आसान करके बता देती हूँ कि हमारी रोज़मर्रा की चीज़ों में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको हम जब यूज़ करते हैं तो उसमें ऐसे कार्बन जो ये फैमिली मेंबर्स हैं ये जो कि ख़तरनाक हैं हमारी ओजोन लेयर के लिए, वो तमाम एजेंट्स हम रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में यूज़ कर रहे होते हैं। तो साइंटिस्ट कहते हैं कि जितने भी हमारे जी रेफ्रिजरेटर्स या एसीज़ हैं या जो हम स्प्रेज़ यूज़ करते हैं या जो ड्राई क्लीन के लिए हम प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे होते हैं, उन तमाम में क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स होते हैं या हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं इवेंचुअली हमारी ओजोन लेयर की डैमेजिंग में। साइंटिस्ट कहते हैं कि इसके अलावा जो हम गाड़ियाँ यूज़ कर रहे होते हैं उससे निकलने वाला धुआं जो है वो भी ओवरऑल आपकी फ़िज़ा को आलूदा कर रहा है, और एट द एंड क्या होता है कि वो आपकी जो ओजोन लेयर है उसको डैमेज कर रहा होता है। लेकिन इसके बावजूद जो वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था वो
اس پہ ہی کام کر رہا ہے کہ آخر ایسے کون سے آلٹرنیٹیو کمپاؤنڈس ہم یوز کر سکتے ہیں تاکہ جو ہماری جو روزمرہ کی زندگی ہے وہ بھی متاثر نہ ہو اور ہماری جو اوزون لیئر ہے اس کی ہیلتھ بھی مینٹین رہے. لیکن اس کے باوجود کچھ ایسی پروڈکٹس ہیں جو کہ انسانیت کو سیو کرنے کے لیے بھی اکثر ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، جس میں فائر ایکسٹنگوشرز ہیں. اگر دیکھا جائے تو اس کے فائدے بھی ہیں اور اس کے نقصان بھی ہیں، لیکن فائر ایکسٹنگوشرز میں بھی ایسے کمپاؤنڈز یا ایسے کیمیکل سبسٹانسز یوز ہو رہی ہوتی ہیں جو کہ اوورآل آپ کی اوزون لیئر کو ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں، لیکن اگر زمین پہ ہی دیکھا جائے تو اس کا فائدہ بھی بہت ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ انسانیت کو سیو کرنے کے لیے ہی ایسے تمام مریض جن کو سانس کی بیماری ہوتی ہیں یا جن کو ایزما ہوتا ہے وہ ایسی ایک انہیلر یوز کرتے ہیں جس میں وہ تمام مین میڈ کمپاؤنڈس موجود ہیں جو کہ اوورآل آپ کی جو اوزون لیئر ہے اس کو ڈیمیج کر سکتے ہیں. نیکسٹ میں آپ سے شیئر کر لیتی ہوں کہ آخر اوزون لیئر اتنی امپورٹنٹ کیوں ہے. چونکہ جیسے یہ ایک سرفیس ہے ارتھ کی، اس کے یہاں پر پڑی ہوئی اوزون لیئر ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے پرے جب ہمارے جتنا زمین سے پرے اوپر کو چلتے جائیں گے تو سورج سے آنے والی جتنی بھی ریز ہیں وہ ڈائریکٹلی زمین کو افیکٹ کرتی ہیں. تو اگر یہ اوزون لیئر نہیں ہوگی، یہ پروٹیکٹیو شیلڈ نہیں ہوگی جو کہ اللہ پاک کی طرف سے نیچرلی پلان کی گئی ہے یا ڈیزائن کی گئی ہے، تو اگر یہ اوزون لیئر نہ ہوگی تو وہاں سے سورج سے آنے والی ڈائریکٹ ریز ارتھ کی سرفیس کو افیکٹ کرتی ہیں. اگر سولر ریڈیشن، یو وی ریڈیشن یا دوسری ڈفرینٹ ویو لینتھ کی ریڈیشن جب ڈائریکٹ ارتھ کی سرفیس پہ پڑیں گی تو وہاں پہ جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں، چاہے وہ پودوں سے متعلق ہو، چاہے وہ انسان سے متعلق ہو، چاہے وہ جانوروں سے متعلق ہو، وہ تمام جاندار چیزوں کو افیکٹ کرتی ہیں اور بہت بری طرح سے افیکٹ کرتی ہیں. ریسرچرز بتاتے ہیں کہ اگر اوزون لیئر آہستہ آہستہ ڈپلیٹ ہوتی جائے یا اس کی جو تھکنس ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جائیں یا وہاں پر اگر اوزون ہولز بننا شروع ہو جائیں گے تو کیا کیا ہو سکتا ہے. اس کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے کہ جی آپ کی سکن برن ہو سکتی ہے، آپ کو سکن کینسرس کیسز دیکھنے کو مل سکتے ہیں، آپ کو آنکھوں سے متعلق کیسز دیکھنے کو مل سکتے ہیں جس میں بہت کامن ہوتا ہے کہ بلائنڈنس کے کیسز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، آپ کو کیٹریکٹ جسے کہتے ہیں موتیا اتر آنا آنکھوں میں، ویسے کیسز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. یہ تو انسانوں سے متعلق ہے، لیکن سملرلی یہی کیس آپ کو جانوروں کی ہیلتھ میں بھی دیکھنے کو ملیں گے. نیکسٹ ایک رپورٹ کے مطابق ریسرچرز بتاتے ہیں کہ اگر اوزون لیئر کم ہو گئی تو جو اوشن کی لائف ہے، جیسے کہ جتنے بھی سمندری یا آبی حیات ہے جس میں مچھلیاں آ جاتی ہیں یا اور بھی بہت سا کچھ آ جاتا ہے، جس میں ایسی جڑی بوٹیاں آ جاتی ہیں جو کہ سمندر کے نیچے ہیں، وہاں پہ اگیں گی تو جو سمندری جانور ہیں یا سمندری حیات ہے وہ ان کے جو کھانے کا ذریعہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ ایک پراپر اسپیسیفک ویو لینتھ کی جب روشنی وہاں نہیں پہنچے گی یا ایک جو ہیلدی آپٹیمم ویو لینتھ کی روشنی ہے وہ وہاں پہ نہیں پہنچے گی تو ان کی لائف جو ہے وہ افیکٹ ہوگی. تو جب سروائیول ہی چیزوں کا ختم ہوتا جائے گا تو جتنے بھی انسان ہیں یا پھر سمندری جانور ہیں یا پھر جو پودوں سے متعلق جتنی بھی ان کی ہیلتھ ہے وہ سب کچھ افیکٹ ہوگا اور ایٹ دا اینڈ کیا ہوگا کہ جو سروائیول ہے انسان کا یا جانوروں کا وہ ختم ہوتا نظر آئے گا. تو اس حد تک امپورٹنٹ ہے یہ اوزون لیئر، جس کو انسان اپنے ایکسپیریمنٹس کی بیس پہ یا اپنی زندگی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کاوشوں میں اپنے ارتھ کا جو ایک انوائرمنٹ ہے اس کو ختم کرتا چلا جاتا ہے. سو یہ مونٹریل پروٹوکول کا مقصد ہی یہ تھا کہ گلوبلی چیزوں کو انٹروڈیوس کروایا جائے، لوگوں کو اویئر کروایا جائے تاکہ ایسے کمپاؤنڈز یا ایسے کیمیکلز جو کہ آپ کی جسے کہتے ہیں کہ زمین کی جو صحت ہے اس کو افیکٹ کر رہے ہوں یا آپ کے ماحول کی صحت کو افیکٹ کرتے ہوں اس پہ کام کیا جائے، ان کی پروڈکشن کو ہی کنٹرول کیا جائے، ان کا بڑا اسپیسیفک چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ یوز کیا جائے، ان کی جو انرجیز ہیں یا ان کیمیکلز کو بڑا وائزلی کنزیوم کیا جائے تاکہ ہمارے جو رہنے کی جگہ ہے زمین وہ سیف رہ سکے. سو اس ٹاپک کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کیونکہ دھوپ یہاں پر بھی دوبارہ سے آ گئی ہے. سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس.